बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे। तो एक न्यूज़ थी, वो ये थी कि तुर्की में कुछ ऐसा काम हुआ है जिनसे पाकिस्तानियों को थोड़ा नुकसान होने वाला है। हो भी रहा है, होने वाला क्या है तो वो पहले मैं वो टॉपिक बता देता हूँ कि किस वजह से वो तुर्की में हो रहा है। दो ऐसे पाकिस्तानी लड़के थे जो अकाउंट था और वो टिकटॉक पे वीडियो बनाते थे, और उनका एक ये काम था कि ना ज़्यादा फॉलोअर्स और लाइक लेने के लिए ना वो टिकटॉक पे ना ऐसी लड़कियों को बीच से लाने की कोशिश करते थे और लाते भी थे, जिसमें कुड़ी लड़की ना जिसने बेहया कपड़े पहने हो। यार वो मुस्लिम नहीं, वो क्रिश्चियन भी हो सकती है। तो चलो जो भी है, वो एक यूरोपियन टच है तुर्की को, तो वो एक स्टेप हमसे आगे है। तो अब क्या किया है, तो उनकी जो लड़कियाँ थी, लड़के थे, उन्होंने टिकटॉक पे इनके इस्तांबुल में ना पाकिस्तानियों के खिलाफ एक ट्रेंड चलाया है, जिसमें उन्होंने लिखा है कि पाकिस्तान को तुर्की से निकालो, पाकिस्तानियों को तुर्की से निकालो। अच्छा, ये ट्रेंड अब दिन ब दिन ना अप हो रहा है। इसका ये खतरा अब लाहक हो रहा है हमें, ये खतरा हमें महसूस करना चाहिए। अब जो पाकिस्तानी वहाँ पे हैं उनको भी ये बहुत एक उदास करने वाली न्यूज़ है कि यार वो अपने फैमिली और बच्चों के लिए वहाँ पे गए हुए हैं, पैसा इन्वेस्ट करके गए हुए हैं, ठीक है ना। अब बाज़ लोग ऐसे भी हैं जो अपनी जानों पे खेल के गए हुए हैं। अब वहाँ पे जाके क्या हिसाब है, मैंने इस वीडियो में दो चीज़ें बतानी है, ठीक है। एक तो ये काम वाली, ये जो हुआ अभी रिसेंटली, तो एक वो काम ये हो कि आप अब तुर्की में कैसे आपको जाना चाहिए और क्या वहाँ पे सूरत हाल है। यार पहले ही ना तुर्की ने बहुत मुश्किल से हमें वीज़ा देना शुरू किया था, जिसके अब ये एक हरकत तो चलो उन लड़कों ने जो करनी थी वो कर दिया। अब उसका नुकसान, जो वो कहते हैं ना, एक मछली गंदी हो तो वो पूरे तालाब को गंदा कर देती है, वो हिसाब हुआ हमारे साथ। अब उन्होंने वो टिकटॉक पे वीडियो बनाना शुरू की हुई थी फॉलोअर्स लाइक लेने के लिए, जो हमें नुकसान में पड़ी। यार मैं इस वीडियो के ज़रिए आपको पैगाम देना चाहता हूँ कि ये दुनिया एक फ़नी न्यूज़ है, फ़नी चीज़ है, तो हमें इससे बचना चाहिए। यार अब उन्होंने वो टिकटॉक, हम लोग या जो भी बनाते हैं वो लोग, चाहे वो यूट्यूब हो चाहे टिकटॉक हो, हम वहाँ पे वीडियो बना के अपलोड तो कर देते हैं, लेकिन बाद में आपने मरना भी है। और आपके पास कब्र में जब इनके आपके वो बैकग्राउंड पे ये चीज़ें चलती रहेंगी आपके मरने के बाद। अब जो जो लोग देखेंगे वो गुनाह आप पर पड़ेगा। आप बेहयाई को ज़्यादा मज़ीद इनके बढ़ावा दे रहे हैं, तो आपको ये सब चीज़ें फेस करनी पड़ेंगी कब्र में। तो यार ये चीज़ों से बचिएगा, खुदारा बचिएगा। आप ये दुनिया फ़ानी में कुछ ही अरसा है, तो आप इससे बचें यार। इस तरह की चीज़ों से कुछ नहीं मिलने वाला लाइक फॉलोअर के अलावा। आप अपना सेटल है, दूसरे पाकिस्तानियों को मौका दे, वो अपने बच्चों के लिए आए हुए हैं। आप भी वहाँ पे अपने बच्चों के लिए थे, अपनी फैमिली के लिए थे, अपनी माँ बहन के लिए थे, लेकिन आपने एहतियात नहीं की, आपने दूसरों को भी मुश्किल में डाल दिया है। आपने अब तुर्की ने पहले ही वो मुश्किल से आपको वीज़ा देना उसने शुरू किया था, और आसान तरीके से दे रहा था यार। आपके अकाउंट में 10-12 लाख होता था, वो आपको वीज़ा दे रहा था तुर्की, और क्या चाहिए था। वहाँ पे लोग टी है, अब जहाँ वर्क परमिट तो आप ले नहीं सकते, यानी कि वर्क परमिट आपके पास तुर्की का, तो आपको तुर्की में टैक्स देना पड़ेगा। लोग टीआरसी पे काम करते थे, टीआरसी कैसे लेते थे, यहाँ पे विजिट वीज़ा ले लिया और वहाँ पे अपने विजिट वीज़े पे मज़ीद स्टे मांग लिया और टीआरसी ले लिया अपने 1 साल के लिए अपना कमरा, या वहाँ पे तुर्किश किसी सिटीज़न के साथ अपना डील करके वहाँ पे टीआरसी अप्लाई कर दी, तो आपको 1 साल की टीआरसी मिल जाती थी। फिर आप पाकिस्तानी वहाँ पे छुप के काम करते थे। वो कुछ नहीं कह रहे थे आपको। मेरा एक दोस्त था, वो तकरीबन 5 साल से था तुर्की में। अच्छा, अब वो पकड़ा गया है तो पाकिस्तानी होने की वजह से अब उसे डिपोर्ट कर रहे हैं वो पाकिस्तान, तकरीबन 1-2 दिन में वो पाकिस्तान आ जाएगा। यार इन चीज़ों से बचना चाहिए था हमें। तो प्लीज़ मैं बराए मेहरबानी अल्लाह ताला की बारगाह में जिन्होंने ये काम किया वो अभी फ़ौरन डिलीट करें अपनी वीडियो ऐसी, और अल्लाह की बारगाह में तौबा करें, सच्चे दिल से करें, आइंदा से एहतियात करें, क्योंकि अभी तो आप अपने आप को रिकवर कर सकते हैं, आपके पास टाइम है। इसके बाद आपके पास टाइम नहीं होगा, रिकवर नहीं कर सकेंगे अपने आप को, कोई भी नहीं कर सकेगा। तो खुदारा इस तरह की चीज़ों से बचें। मैं यही कहूँगा, जो भी पाकिस्तानी यूरोप में है, दुबई में है, इससे बहुत सारे लोग ऐसा काम कर रहे हैं, बेहयाई को टच दे रहे हैं। बराए मेहरबानी बचिएगा इन चीज़ों से। आपके मरने के बाद ये चीज़ें चलती रहेंगी, सारा गुनाह आपके सुपुर्द होता रहेगा, जो लोग भी देखेंगे आपको मिलेगा। अगर यही चीज़ है ना कि आप नेकी शेयर करते हो तो उसका अजर मिलेगा, बेहयाई करोगे तो उसका गुनाह मिलेगा। अच्छा, तुर्की का जो विज़िट वीज़ा पहले जो मिलता था वो ये था कि आपने कुछ डॉक्यूमेंट्स रेडी करने होते थे, और इनकी जो तुर्की का वीज़ा है ना वो या एम्बेसी से मिलता है या इनकी एनातोलिया क्या है, एनातोलिया तुर्की का एक सिटी है, ठीक है ना। उसके नाम पर उसने पाकिस्तान में मुख्तलिफ शहरों में अपना बनाया हुआ है, का ये एक ऑफिस है एनातोलिया तुर्की का। अच्छा, वो कौन कौन सी सिटी में है पाकिस्तान में, वो नंबर 1 कोयटा में है, पेशावर में है, लाहौर में है, फैसलाबाद में है, सियालकोट में है, और भी 7-5 और भी 3-4 शहर हैं। वहाँ पे भी अगर किसी को नहीं पता तो वो गूगल पे सर्च करके देख सकता है। अच्छा, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए इस वीज़े को अप्लाई करने के लिए तुर्की में।
تو سب سے پہلے آپ کے پاس آپ کا آئی ڈی کارڈ ہونا چاہیے، اس کے بعد بینک اسٹیٹمنٹ آپ کی لازمی ہے. اگر بینک اکاؤنٹ نہیں ہے تو آپ ویزا نہیں لے سکتے، وہ ریکوائرڈ ہے. اس میں جو بینک میں بیلنس ہے نا وہ بھی آپ کو اب 15 لاکھ شو کرنا پڑے گا. ٹھیک ہے، 15 لاکھ آپ کے اکاؤنٹ میں بیلنس ہو، اس کے بعد آپ کا بینک مینیٹیج لیٹر ہو، وہ آپ کو یہ دونوں ڈاکومنٹس آپ کو ملیں گے. آپ کے بینک اکاؤنٹ جہاں پہ آپ کے جس برانچ میں بھی آپ کا اکاؤنٹ ہے ادھر سے آپ کو ایزیلی یہ مل جائیں گے. اس کے بعد آپ کو ملے گا FRC، یہ فیملی سرٹیفکیٹ ہوتا ہے، یہ آپ کو نادرا کی طرف سے ملے گا. اگر آپ کو میرج، آپ کی شادی شدہ ہے تو آپ کو میرج سرٹیفکیٹ لگانا پڑے گا، یعنی کہ اپنی فیملی شو کرنی پڑے گی جس میں آپ ہوں گے، آپ کی بیوی ہوگی، آپ کے بچے ہوں گے. یہ FRC ہوتا ہے. آپ نے یہ اور ساتھ میرج سرٹیفکیٹ یہی بن جاتا ہے کہ آپ شادی شدہ ہے پاکستان میں. اور آپ کے جو اہم ڈاکومنٹس ہیں وہ یہ ہیں کہ آپ نے اپنا بزنس دکھانا ہے کہ یار میں بزنس مین ہوں. کوئی بھی آپ کی شاپ ہے یا کوئی بھی آپ کام کرتے ہیں یا جاب کرتے ہیں تو وہ آپ نے اپروو کرانی ہے. جو بھائی جاب کرتے ہیں تو ان کو تو میکسیمم بھی 80,000 یا 90,000 پاکستانی سیلری دکھانا پڑے گی، اور لاسٹ 6 مہینوں کی سیلری سلپ بھی ساتھ لگانا پڑے گی کہ یہ میری سیلری سلپ ہے، یہ میں نے لگائی ہے. اچھا، اگر آپ کا اپنا کوئی بزنس ہے تو اس کا آپ نے کور لیٹر ہیڈ لگانا ہے، وزٹنگ کارڈ لگانا ہے، یعنی کہ آپ نے پروف دینا ہے کہ یہ میرا بزنس ہے. اور اس کے بعد آپ نے ایک ہوٹل بکنگ کرنی ہے، ایک اپنے انشورنس کرنی ہے اور اپنی فلائی بکنگ کرنی ہے. یہ 3 ڈاکومنٹس اگر خود بنا سکتے ہیں تو ٹھیک ہے، آن لائن بنتی ہیں ویسے، یا آپ کسی ایجنٹ کے ذریعے بھی بنوا سکتے ہیں اپنے کسی بھی قریبی ٹریول ایجنسی سے رابطہ کر کے. تو ان سے بھی آپ رابطہ کر کے مزید جو آپ کو نئی چیز نہیں سمجھ آتی تو آپ یہ انفارمیشن ان سے بھی لے سکتے ہیں ڈاکومنٹس وغیرہ کی. اچھا، اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، ہوٹل بکنگ کر لی، اپنا ہوٹل بکنگ اور ایئر بکنگ اور انشورنس، یہ 3 ڈاکومنٹس آپ کسی ایجنٹ سے بنوا سکتے ہیں. اس کے علاوہ باقی سارے ڈاکومنٹس آپ کو خود ہی ریڈی کرنے پڑیں گے. کور لیٹر بنانا ہے. کور لیٹر میں آپ نے مینشن کرنا ہے کہ آپ ترکی کیوں جا رہے ہیں، کہ آپ کے پاس یعنی کہ کیا ریزن ہے. اب آپ نے یہی بتانا ہے کہ میں تو وزٹ کے لیے جا رہا ہوں، تو آپ میرا بینک اکاؤنٹ چیک کر سکتے ہیں، یعنی کہ میرے پاس اتنے پیسے ہیں کہ میں وہاں پہ اسٹے کر سکتا ہوں. پھر لوگ وہاں پہ جا کے، اور جب 1 مہینہ گزر جاتا ہے، یعنی کہ ویزا 2 دن چاہے 13 دن کا ہو، چاہے 8 دن کا ہو، چاہے 1 مہینے کا ہو، لوگ اسی ویزے کو پھر رینیو یعنی کہ TRC لے لیتے ہیں. رینیو تو نہیں ہوگا، TRC لے لیتے ہیں. اسی TRC پہ وہ وہاں پہ کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. جب آپ کو وہاں پہ جاب مل جاتی ہے تو پھر وہ آپ کو کہتے کچھ نہیں، کیونکہ آپ پاکستانی تھے، آپ کی قدر وہ کر رہے تھے. لیکن آپ پاکستانیوں کے لیے انہوں نے بہت سختی کر دی ہے. میں نے پہلے بھی اس پہ ایک ویڈیو بنائی تھی، جنہوں نے وہ نہیں دیکھی وہ اس لنک پہ جا کے وہ ویڈیو دیکھ سکتا ہے. اچھا، اس ویڈیو میں میں وہ ایک مثال دے دیتا ہوں. اگر آپ نے کوئی ٹیکسی وغیرہ بک کی ہے نا ترکی میں، تو اگر آپ جاتے ہیں نا سفر کرنے کے، تو اس کے جو ڈرائیور ہوگا نا اس پہ لاگو ہے کہ وہ آپ کے پیپر چیک کرے. اگر وہ انلیگل ہوگا وہ سیدھا گاڑی تھانے میں لے کے جائے گا اور آپ بتائے گا پولیس والوں کو یہ انلیگل ہے، وہ آپ کو وہاں سے ڈپورٹ کریں گے. تو بہتر حل یہی ہے کہ اپنا کیئرفل رہیں. جو بھائی وہاں پہ سب بھائی مجبور ہیں، گھر سے باہر ہیں، پردیس کاٹ رہے ہیں، تو برائے مہربانی ان کو تنگ نہ کریں. ان کے لیے جتنی دعا ہو سکے یا ان کے گھر والے بھی کیا کریں. بہت مشکل سے وہ اپنا گزارا کرتے ہیں، اپنے پاکستانیوں کو پاکستان میں پیسہ بھیج کے پاکستان کو بھی وہ پالتے ہیں ساتھ. ہمیں ان چیزوں کو سوچنا چاہیے. اور برائے مہربانی جو پاکستان میں ہیں، پاکستان سے باہر یورپ میں ہیں، کینیڈا یا کسی بھی کنٹری میں ہیں، تو وہ بے حیائی کو ٹچ دینے سے بچیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے سب کو. اگر مجھ سے کوئی غلط انفارمیشن دی جائے یا میں بھی انسان ہوں، ہو جاتا ہے، تو برائے مہربانی مجھے معاف کر دیا کریں. ٹھیک ہے، تو اگر کوئی میری بات آپ کو کوئی بری لگے یا جو بھی سیٹ اپ ہے تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں. تو آج کے لیے اتنا ہی. آج میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی انفارمیشن ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. اپنا بہت سا خیال رکھیں. اللہ حافظ.